बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि जो ईरान में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें 8 पाकिस्तानियों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया, इन तमाम पाकिस्तानियों की मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। आज कुछ विजुअल्स देखने का मुझे इत्तफ़ाक़ हुआ। माएँ रो रही थी, बहनें फरियाद कर रही थी। एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जिसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है, लेकिन एक चीज़ बड़ी वाज़ेह हो गई कि ये दहशतगर्द ना सिर्फ बलूचिस्तान में कार्रवाइयाँ कर रहे हैं बल्कि इनका नेटवर्क ईरान तक फैला हुआ है। पाकिस्तान को अब इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ अपनाना है, अपनी पॉलिसीज़ ये किस तरह से मुरतब करते हैं, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। और ईरान की हुकूमत से अब पाकिस्तान का क्या मुतालबा होना चाहिए। उन्होंने कहा जी कि एक तो कौंसल एक्सेस दिया जाए ताकि जितने भी ये 8 पाकिस्तानी थे इनकी शनाख्त हो सके, और फिर इसके साथ साथ ईरान की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि इन्हें इंसाफ के कटहरे में इन तमाम दहशतगर्दों को लाया जाएगा, शनाख्त होगी। लेकिन देखते हैं कि ईरान इससे पहले भी इस किस्म की कार्रवाइयाँ ईरान में हो चुकी हैं। कार मैकेनिक्स को टारगेट करने का असल मकसद क्या था? नफ़रत फैलाना पाकिस्तान के हवाले से। और फिर याद रखिएगा ये वही लोग हैं जो बलूचिस्तान में भी कार्रवाइयाँ करते हैं, शनाख्ती कार्ड देखकर पंजाबियों को टारगेट किया जाता है। उसी तरह अब ये सिलसिला हमें ईरान में भी नज़र आ रहा है। लोग गए होंगे बेचारे मजदूरी करने के लिए और किसी ने बताया होगा कि यहाँ पर पंजाबी काम कर रहे हैं, तो उन्होंने इस तरह एक दहशतगर्द कार्रवाई के ज़रिए इन लोगों को टारगेट जो है वो किया है। और फिर आपको ये भी खबर दें कि अमरीकी वक्त इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान की मिलिट्री और सिविल क़यादत से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। आज आर्मी चीफ से उनकी मुलाकात हुई, और अगर आप इस खबर को पढ़ें जो ISPR की तरफ से रिलीज़ की गई, तो इस खबर को पढ़ने के बाद जो फर्स्ट इंप्रेशन आपके जहन में उभरता है कि पाकिस्तान में तजारत, सरमायाकारी, सिक्योरिटी और दीगर अमूर जो अमेरिका के साथ ताल्लुकात को बेहतर बना सकते हैं, इनके ऊपर होने वाले फैसला साजी में पाकिस्तान की जमहूरी हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि ये तमाम फैसले पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कर रही है। और फिर ये खबर इस बात की भी दलील है कि शहबाज एडमिनिस्ट्रेशन सिर्फ एक प्रॉक्सी है और ये दिखावा है, एक चेहरा है। असल में जो लोग इस हुकूमत को कंट्रोल कर रहे हैं वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, और शायद अमेरिका को भी ये बात इस चीज़ का एहसास है। और हमेशा की तरह आज भी फैसले GSU में बैठे हुए लोग कर रहे हैं, और अमेरिका भी इसीलिए उनके साथ ये मुलाकातें कर रहा है। अब जो खबर रिपोर्ट हुई है पाकिस्तान के मीडिया पर, वो है क्या, और असल बंद कमरों में क्या चल रहा है, इस पर भी बात करते हैं। खबर के मुताबिक अमेरिकी कांग्रेस के वफ्द की क़यादत जैक बर्गमैन कर रहे हैं, और थॉमस स्वाजी और जोनाथन जैक्सन भी उनके हमरा थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अहम अमूर, इलाकाई सलामती और दिफाई ताउन पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। फरीकैन ने इस अमर पर जोर दिया कि पाक अमरीका ताल्लुकात को बाहमी एहतराम, मुश्तरका अक़दार पर यकसा स्ट्रेटेजिक मफादात की बुनियाद पर मज़ीद फ़रोग़ दिया जाए। अमरीकी वफ्द दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। फिर खुद मुख्तारी पर बात हुई है, सफारती, सिक्योरिटी, तजारत और सरमायाकारी को कैसे आगे बढ़ाना है, और फिर कुछ याददाश्तें भी हैं जी जिसका हवाला दिया जा रहा है। अच्छा, ये तो खबर हो गई जो आपको पाकिस्तान के मीडिया के ज़रिए बताया जा रहा है कि हाँ अमरीकी कांग्रेस के लोग आए और देखे, वो GSU में गए, उन्होंने पाकिस्तान की अस्करी मिलिट्री क़यादत से मुलाकातें की, और इस हुकूमत के ऊपर जो इत्मीनान है और इत्तमाद का इजहार किया। यही खबर हमें बताई जा रही है। लेकिन व्यूअर्स, चीज़ें इतनी सादा नहीं हैं। मैं आपको ठीक 4 माह पहले जो अमेरिका में चल रहा था ये मैं आपको याद करवा देता हूं। जब अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप साहब जीत गए और पाकिस्तान की इक़्तिदार की राहदारियों में बैठे हुए, लेटे हुए और खड़े हुए लोगों को ये ख्याल आने लगा कि बाइडन सरकार अब रही नहीं, और जिसके साथ हम सिंह थे, जिसके कहने पर इमरान खान की हुकूमत को हमने ख़त्म कर दिया, तो अब हमारा क्या होगा। और इसके साथ साथ ये भी खौफ इन लोगों पर तारी हो गया कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्शन जीता, पाकिस्तानी ओवरसीज़ कम्युनिटी ने उनका साथ दिया, कुछ गारंटीज़ दी गई। डोनाल्ड ट्रंप मुख्तलिफ मौक़ों पर जब वो इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे तो उन्होंने पाकिस्तान की जो ओवरसीज़ कम्युनिटी है उन्हें यकीन दहानी कराई कि वो ज़रूर इमरान खान की रिहाई के लिए काम करेंगे। तो ये ना हो कि कहीं अब डोनाल्ड ट्रंप इक़्तिदार संभालने के बाद पाकिस्तान से इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर दें। तो फिर अब सोल्यूशन क्या था? 4 माह गुजर गए, कोई जवाब नहीं आता, ना कोई मुतालबा किया गया, और बल्कि डेमोक्रेसी एक्ट हमने देखा, इसके लिए अरकान कांग्रेस जो है वो कोशिशें कर रहे हैं। तो ये खौफ मज़ीद हमें नज़र आया पाकिस्तान के इक़्तिदार के हलकों में, और दूसरी तरफ से वफूद भेजे जाते हैं कि किसी तरह से रिवर्स किया जाए। डॉक्टर्स पाकिस्तान आए, एक नई साजिश तैयार होती है, उन्हें मनाने की कोशिश की गई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हमें इक़्तिदार की राहदारियों में बैठे हुए लोग
साजिशें तैयार करते हुए नजर आते हैं और किसी हद तक वो कामयाब भी हुए, लोग तकसीम हो गए। और पाकिस्तान की इक़्तिदार की राहदारियों में बैठे हुए लोगों ने जो प्लान तैयार किया वो मिनरल समिट की शक्ल में हमें नजर आता है। अब अमेरिकन को कहा यह जा रहा है कि आप पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, और जब अमरीकियों का जो मफाद है वो मिनरल्स के साथ जुड़ जाएगा तो वो यकीनन पाकिस्तान में जमहूरियत उनके लिए कोई मायने नहीं रखती, और जो उनके मफादात को फैसिलिटेट करेगा यकीनन वो उन्हीं लोगों के साथ जाएंगे। अब ये एक पेज नया तैयार हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। अगर आप कुछ अर्सा पहले मैंने ये बात इसी प्लेटफॉर्म पे कही थी कि अमेरिका यूक्रेन से अगर डील करने के लिए उनकी मादनियात पे नज़र रखता है तो पाकिस्तान से भी ये सवाल होगा। और पाकिस्तान में जब मादनियात की बात शुरू हुई तो मैंने उस वक्त ये कहा था कि अमेरिका बहुत जल्दी अपना इंटरेस्ट भी शो करेगा, और दूसरी तरफ से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस आइडिया को जहां पूरी दुनिया को पिच कर रही होगी वहीं पर अमेरिका भी इसमें इंटरेस्ट अपना शो करेगा, और फिर इनकी कोशिश होगी कि अमेरिकन को फैसिलिटेट किया जाए। और इस मैंने आपको कुछ हफ्ते पहले खबर दी थी कि अमेरिका दुनिया की बड़ी इकोनॉमीज और 194 ममालिक के साथ जो ताल्लुकात है उन्हें रिविजिट कर रहा है, और इन्वेस्टमेंट की बुनियाद पर इन ताल्लुकात को परखा जाएगा। जो जितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करेगा व्हाइट हाउस में उसे उतना ही बड़ा मकाम दिया जाएगा। उन्होंने सऊदीयों को कहा ना कि इन्वेस्टमेंट करो, और फिर उसके बाद ऐलान कर दिया कि किसी गैर मुल्की अगर हमने दौरे पर जाना है तो पहला मुल्क सऊदी अरब होगा। तो फिर सऊदीयों ने इन्वेस्टमेंट की तो उनको मकाम दिया जा रहा है। इसके साथ साथ अगर आपको याद हो, उन्होंने यूक्रेन के मिनरल्स के अंदर भी अपनी जो इंटरेस्ट शो की, और उसके बाद उन्होंने घर बुलाया। गो के एग्रीमेंट नहीं हो सका, लेकिन बाद में जो इन्वेस्टमेंट अमेरिकन ने यूक्रेन जंग के अंदर की थी वो रिटर्न चाहते हैं, और रिटर्न कैसे मिलेगा? वहाँ की मादनियात के जरिए रिटर्न हासिल किया जाएगा। अब डोनाल्ड ट्रंप का मिशन क्या है? दुनिया की मादनियात के ऊपर जी उनकी नज़र है, और मैंने आपको इसी प्लेटफॉर्म पे खबर दी थी कि यूक्रेन की जो मादनियात हैं आपने इसको नहीं भूलना, पाकिस्तान की अब बारी आने वाली है। और उस बड़ी खबर की तस्दीक यूके इंडिपेंडेंट ने भी की, और वो अखबार अपनी खबर में रिपोर्ट कर रहा है कि आफ्टर यूक्रेन ट्रंप इज नाउ आइंग पाकिस्तान रेयर मिनरल, पाकिस्तान सिट्स on world's largest copper and gold deposits and rich quantities of lithium, and the US is looking at Pakistan in its continued hunt for rare minerals. Pakistan has one of the world's largest copper and gold deposit as well as rich quantities of lithium, a key components in batteries. अब इस खबर में ये भी कहा गया कि in return for past and future military and financial supports in the war against Russia, the Donald Trump administration has been asking Ukraine for the deal that would give the US nearly half of the war-torn country revenues from the critical minerals, oil and gas, as well as stakes in the key infrastructures like ports through a joint investment fund. अब देखें ये करते क्या हैं, जंग शुरू हो गई, आपने इन्वेस्टमेंट कर दी। अब कोई ये मत समझे कि वो जो पैसा यूक्रेन को दिया गया ये वापस नहीं लिया जाएगा। उन्होंने कहा जी कि ठीक है, अगर आपके पास पैसा नहीं है, जंग छिड़ी हुई है, कोई बात नहीं, आपके पास ये जो मिनरल्स पड़े हैं, जो कुदरत ने आपको ये जो मादनियात की दौलत से मालामाल किया, तो भाईजान ये अब हमें दे दें। तो अब पाकिस्तान के साथ भी ये कुछ हो रहा है। अच्छा, लोग ना ये कहते हैं कि खान को आप ऐसे ही इस पूरे इक्वेशन में लेकर आते हैं। देखिए, इमरान खान क्यों इंपॉर्टेंट है? अगर पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट या सिविल हुकूमत कहती है कि नहीं जी हम आपकी बात नहीं मानते और हम आपके साथ नहीं चलेंगे, तो फिर इमरान खान की रिहाई और इमरान खान और ह्यूमन राइट्स वायोलेशन अब इसे एक हथियार के तौर पर अगेंस्ट पाकिस्तान इस्तेमाल किया जाएगा। हमें अब इसमें कोई दो राय नहीं अपनानी चाहिए, और यही अमेरिकन का एजेंडा है। तो इसीलिए डेमोक्रेसी एक्ट है, पाबंदियों की बात की जा रही है कि अगर पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स वायोलेशन को बंद ना किया गया तो देखो इन शख्सियात के ऊपर पाबंदी अमेरिका में लग जाएगी। तो ये प्रेशर टैक्टिक्स हैं जो इस किस्म के फैसले करवाने के लिए इस्लामाबाद के ऊपर अमेरिका जो है वो जोर डाल रहा है, ऐसी खबरों और ऐसे मुतालबात के जरिए। तो पाकिस्तान को नहीं भूलना चाहिए हम इस वक्त कहाँ पर स्टैंड करते हैं। मैं भी आपको खबर एक ये भी दूँ, और इस वक्त की एक जो इनसाइड स्टोरी है वो सहाफ़ी शाहिद असलम साहब के मुताबिक, और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो रॉन्ग नंबर्स हैं और जो रवैये रॉन्ग नंबर्स जैसे हैं इसे एक्सपोज किया। इससे पहले भी ये मामला जो है वो हमने देखा जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मंसूर साहब जो हैं उनकी अपॉइंटमेंट एज अ चीफ जस्टिस हो सकती थी, तब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गायब हुई। इस बात को भी रिपोर्ट किया गया। अब पता ये चला है जी कि एक तो दोनों जो अली जफर साहब हैं और बैरिस्टर गौहर, इन्होंने वोट दिया है बाकिर नचवी साहब के लिए। तो बाकिर नचवी साहब कौन है? हमेशा से प्रो एस्टेब्लिशमेंट रहे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐसा क्यों किया, इसका भी जवाब आना चाहिए। और शाहिद असलम साहब की जो खबर है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये कहते हैं कि अमरीकी कांग्रेस के अरकान के वफ्द का पाकिस्तान का हालिया दौरा पाकिस्तानी एम्बेसी के ताउन से हुआ।
یہ وفد جنوری میں بھی پاکستان آنا چاہتا تھا. یہ وفد بنیادی طور پر امریکی کانگریس میں پاکستانی کاکس پر مبنی ہے، اس لیے وفد کی پاکستان کے عسکری اور حکومتی اراکین سے ملاقات معمول کا حصہ ہے. کانگریس مین پی ٹی آئی کے وفد جس میں بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ سے بھی ڈنر پر ملاقات کرنا چاہتا تھا، جس کے لیے باقاعدہ دعوت نامہ بھی بھیجا گیا، لیکن دونوں نے جانے سے انکار کر دیا. ذرائع کے مطابق کہ وجہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے رؤوف حسن کا امریکی ایمبیسی کے پروٹوکول اسٹاف سے انہیں ملاقات کے لیے نہ بلانے پر جھگڑا بھی تھا، اور بیرسٹر سلمان اکرم راجہ سے کچھ صحافیوں نے موقف لینے پر ان سے رابطہ کیا تو انہوں نے دعوت ناموں کے متعلق کچھ علم نہیں اور وہ اس معاملے پر لا علم ہے، یہ انہوں نے اس کا جواب دے دیا. تو دیکھیں جی، اگر یہ واقعی ایسا کوئی ایپیسوڈ ہوا ہے تو اس سے پاکستان تحریک انصاف کو نہیں بلکہ پوری پاکستان کو نقصان ہوا. آپ کے پاس ابھی بھی یہ موقع ہے، یہ وفد پاکستان میں موجود ہے. آپ علی ظفر صاحب ہوں، بیرسٹر گوہر ہوں، پاکستان تحریک انصاف کے باقی لوگوں، یار کم از کم ان کے ساتھ تو آپ ملاقات کرو. اب بھی یہ منرلز جو گیم چل رہی ہے اس کا جو بھی نتیجہ نکلے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو یہ محاذ خالی نہیں چھوڑنا چاہیے. آج کسی دوست نے مراد سعید کو کوٹ کیا ہوا تھا کہ یہ کیسا آپریشن ہے، ایک طرف آپریشن ہو رہا ہے اور دوسری طرف معدنیات نکالے جا رہے ہیں، منرل سمٹ، اور یہ سارا کھیل ہم دیکھ رہے ہیں. تو مجھے ویورز 2008 کا سوات آپریشن یاد آ گیا. ایکسٹینسولی اس آپریشن کو ہم نے کور کیا، بہت ساری شہادتیں دیکھی، ہمارے صحافی دوست بھی شہید ہوئے، ان کے جنازے ہم نے پڑھے سوات کے اندر ہی رہ کر. اور ایک دن کچھ ٹرک آ رہے تھے، جب آپ خواجہ خیلہ کو کراس کرتے ہیں اور ٹورڈ سوات جائیں تو ایک جگہ میں نے کچھ ٹرکس کو دیکھا. تو میں نے اپنے جو لوکل نمائندہ تھا ہمارا ناصر داوڑ، میں نے اس سے پوچھا کہ ناصر یار یہ ٹرک کدھر سے آ رہے ہیں، آگے تو آپریشن ہو رہا ہے اور یہ پتھر لے کر کدھر جا رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ سر یہ جن علاقوں میں آپریشن ہو رہا ہے ان کو کہا گیا گولی چلے، طوفان آئے، آندھی آئے، جو مرضی ہو جائے، آپ نے کام نہیں روکنا. میں نے کہا یار یہ کام کیسے کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جن لوگوں نے ٹھیکے لیے ہوئے ہیں وہ کام بھی کروا رہے ہیں. تو یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ ہمیشہ سے اس خطے میں ہوتا رہا. آپ نے معدنیات نکالنے آپ نکالیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس کا فائدہ مقامی آبادیوں کو ہوگا یا نہیں ہوگا. 18ویں ترمیم کے بعد یہ پروونشل سبجیکٹ ہے. بلوچستان سے معدنیات نکلیں اور بلوچستان کی عوام کو اس کا فائدہ نہ ہو تو پھر یقیناً یہ سوال وفاق کے اوپر ضرور اٹھایا جائے گا. پیپرز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، خان صاحب کے جو کیسز ہیں اس کی ایک پوری لسٹ آج جاری کی گئی ہے، اور پچھلے 3 ماہ کے اندر عمران خان کے کیسز کو جس طرح سے روکا جا رہا ہے. ایک تو جی توشہ خانہ 2 کیس میں اڈیالہ جیل میں اب اس کی سماعت نہیں ہوگی. خالد یوسف صاحب کو بتا دیا گیا ہے عدالتی عملے کی طرف سے کہ جوڈیشل کمپلیکس G11 میں اس کی سماعت ہوگی، اور یاد رکھیے گا کہ اس کی لاسٹ سماعت جو ہے وہ 17 فروری کو ہوئی، اس کے بعد کوئی سماعت نہیں ہوئی. 17 فروری آخری سماعت تھی جو 27 فروری تک ملتوی کی گئی بغیر کارروائی کے، اور پھر 11 مارچ کی سماعت بھی بغیر کارروائی کے ملتوی ہوئی، اور پھر 26 مارچ والی سماعت بھی بغیر کارروائی کے ملتوی ہوئی، اور اب 14 اپریل کی سماعت بھی بغیر کارروائی کے ملتوی ہونے کی خبر جو ہے وہ آ رہی ہے. اب اس کے پیچھے بنیادی طور پر ریزن کیا ہے؟ ایک تو خان صاحب کے ساتھ تمام رابطے منقطع ہو جائیں، اور گرینڈ الائنس اور دیگر معاملات کے اوپر، معدنیات کے بل کے اوپر، ڈرون حملوں کے حوالے سے، اور پارٹی کو کس طرح سے متحد کرنا ہے، جو توڑ پھوڑ اس وقت شروع ہوئی ہے، جو انتشار کی کیفیت ہے، عمران خان کی انسٹرکشنز ضروری ہیں، اس کو روکا جائے. اگر کلیئر کٹ پالیسی اور اجازت نامہ یا پھر ڈائریکشنز آ گئی تو یقیناً اس تحریک کو ایک نیا رنگ ملے گا، ایک نئی سوچ کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ میدان میں ہوں گے، اور حکومت اس کو روکنا چاہتی ہے. اب سے زبیر عمر صاحب نے اس حوالے سے عمران خان کی جو جیل میں ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جب جیل میں تھے تو 100 سے 150 لوگ ان کو ملاقات کے لیے جاتے. ان کے وکلا جب بھی چاہتے وہ جیل میں چلے جاتے اور جا کر ان سے مل سکتے تھے. ان کے قریبی ساتھی صبح سے لے کر دوپہر تک ان کے ساتھ رہتے. جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے یہ تو ظلم ہے، اور آپ ان کی فیملی کو بھی ملنے نہیں دے رہے. حامد میر صاحب نے اس حوالے سے ٹویٹ کی، اور وہ کس طرف اشارہ کر رہے ہیں وہی بات جو میں کافی عرصے سے کر رہا ہوں. حامد میر یہ کہتے ہیں کہ اگر سلمان اکرم راجہ علیمہ خان کی عمران خان سے ملاقات نہیں ہو رہی، جو حکومت پوری کوشش کرتی ہے، تو ان کی ملاقات نہ ہو تو اس سے لگتا ہے کہ عمران خان حکومت کی شرائط پر کوئی ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب جو دوسرا کیس ہے بشرا بی بی کا، اس میں جی بشرا بی بی کی جیل میں بہتر سہولیات فراہم کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعتراضات دور کر کے کل سماعت کے لیے یعنی آج مقرر کر دی ہے، اور جسٹس انعام امین منہاس اس پر سماعت کریں گے. اور کیس نمبر 3 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی ٹرانسفر ججز کے خلاف کیس کی سماعت جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں آئینی بینچ آج دن 11:30 بجے کرے گا. اور اسلام آباد، لاہور ہائی کورٹ بار، کراچی لاہور بار اور عمران خان نے بھی اس حوالے سے
درخواستیں جو ہے وہ دائر کر رکھی ہیں۔ کیس نمبر 4، آج لاہور ہائی کورٹ میں 2 رکنی بینچ جسٹس شہباز رضوی اور جسٹس طارق سلیم شیخ پہ مشتمل 9 مئی مقدمات میں عمران خان کی 8 درخواست ضمانت کی آج سماعت کرنے جا رہا ہے جی، اور اس کیس میں پروسیکیوشن آج ممکنہ طور پر موقف لے سکتی ہے کہ اب ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ نہ کریں، اب تو 4 ماہ میں ٹرائل مکمل ہونے لگا ہے۔ تو انہوں نے سب پلان کیا ہوا تھا اور یہ بغیر پلاننگ کے کچھ نہیں ہوتا۔ اچھا، ایک نا اس وقت آڈیو سوشل میڈیا پر لوگ شیئر کر رہے ہیں، اور یہ آڈیو ایک ہاشم خان صاحب ہیں، ان کی آڈیو ہے۔ تو خان صاحب نے، ہاشم خان نے فون کیا جی جو آپریٹر کمپنی تھی اس کو، کہا کہ یار یہ سم کس کے نام پہ؟ انہوں نے کہا سر آپ کے نام پر ہے۔ تو انہوں نے کہا اس کا بل کون دیتا ہے؟ انہوں نے کہا سر آپ دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا پھر اس کے اوپر آپ ایک نوسر باز کی آواز مجھے کیوں سنا رہے ہیں؟ تو آپ اس کو بند کریں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ یہ ریاست پاکستان کی طرف سے، انہوں نے کہا ریاست پاکستان کو ہم ٹیکس دیتے ہیں اور یہ موبائل نمبر جو ہے یہ میرا ہے، اور لہٰذا آپ اس آواز کو بند کریں۔ تو لوگ جو ہیں جی اتنی نفرت کر رہے ہیں۔ اب یہ جو رنگ ٹیون اور آپ کو سننے کو ملتا ہے، کیا سننے کو ملتا ہے؟ وہ حکومت پاکستان کی ایک تعریف آپ پہلے سنیں گے، شہباز شریف صاحب کا نام سنیں گے، اور اس میں تھا کیا کہ سم پر شہباز شریف کی آواز سنائی دیتی ہے جو انہوں نے بجلی سستی کرنے کے حوالے سے ریکارڈ کرائی تھی۔ تو لوگ سر آپ سے نفرت کرتے ہیں، آپ جائیں ترکی جائیں، آپ برطانیہ آئیں، یہاں پر رہیں، چھٹی منائیں، واپس چلے جائیں، پیچھے فیصلے کوئی اور کر رہا ہے۔ تو جب تک آپ اپنے آپ کو پاکستان کی عوام سے ریلیٹ نہیں کریں گے، آپ کو پاکستان کی عوام کی عدالت سے آپ کے خلاف ہی فیصلے آئیں گے۔ بس یہ ہماری آج کی نشست تھی، اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا۔ آپ سے دوپہر کو ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے